औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं सैयद खालिद हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SKH व्लॉग्स। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दरबार हज़रत ख्वाजा खुदाबख्श मुल्तानी सुम खैरपुरी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत करवाने जा रहा हूं। आज मैं आपको दरबार की ज़ियारत करवाने के साथ साथ हज़रत ख्वाजा खुदाबख्श रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में भी मुख्तसर बताने की कोशिश करूंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि अगर ये मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आए तो बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। दोस्तों, हज़रत ख्वाजा खुदाबख्श लक़ब मुल्तान शरीफ की निस्बत से मुल्तानी मुर्शिद के हुक्म से खैरपुर तशरीफ़ लाए तो खैरपुरी कहलाए। सिलसिला नसब इस तरह है: मौलाना खुदाबख्श बिन मौलाना जान मोहम्मद बिन मौलाना अनायतुल्लाह बिन मौलाना हसन अली बिन मौलाना महमूद जियो बिन मौलाना मोहम्मद इसाक बिन मौलाना अलाउद्दीन अलैहिम रहमतुल्लाह व रिजवान। आपके बुजुर्गान में मौलाना महमूद जियो अलैह रहमा को बुखारी ज़बानी याद थी और साहिब करामत बुजुर्ग थे। आपके वालिद माजिद मौलाना काजी जान मोहम्मद अलैह रहमा आलिम बा अमल और साहिब ज़हद व तकवा बुजुर्ग थे जो कि कस्बा तुलंबा में रहते थे। आपकी वलादत बासादत 1150 हिजरी बा मुताबिक 1737 को कस्बा तुलंबा जो कि ज़िला खानेवाल का एक तारीखी कस्बा है और मुल्तान से 100 किलोमीटर दूर है, उसमें हुई। आपने इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम से हासिल की। फिर ज़रा बड़ा होने पर मज़ीद तालीम के लिए वालिद माजिद के कहने पर दहली तशरीफ़ ले गए। मदरसा रहीमिया दहली में हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की शागिर्दी अख्तियार की और इनसे दीनी अलूम की तकमील की। दहली में क़याम के दौरान तहसील इल्म के साथ साथ आपने चंद दीगर मशाइख से रूहानी फैज़ हासिल किया। आप हज़रत ख्वाजा हाफिज़ मोहम्मद जमालुल्लाह मुल्तानी अलैह रहमा के दस्ते हक परस्त पर बैत हुए और खिलाफत से मुशर्रफ हुए। आप अपने वक्त के जय्यद आलिम वली कामिल थे। इल्म हासिल करने के बाद वापस तुलंबा तशरीफ़ लाए और वालिद गिरामी के ज़ेर साया वहीं ज़िंदगी के शब व रोज़ गुजारने लगे। कुछ अरसा के बाद यहाँ से नकल मकानी करके मुल्तान में सकूनत पजीर हो गए। मुल्तान के महल्ला कुम्हारपुरा जो कि दौलत गेट के दरमियान में वाक़ है, आपने वहाँ पर रिहाइश अख्तियार की। यहीं आपने दर्स व तदरीस का आगाज़ किया। थोड़े अरसे में आपके दर्स की शोहरत गिरद नवा में फैल गई और तालिब इल्म दूर दूर से आपके पास आने लगे। एक और रिवायत के मुताबिक आपने 40 साल तक मुल्तान में कुरान और हदीस का दर्स दिया और हज़ारों लोग आपके इल्मी फैज़ से मुस्तफ़ीद हुए। कुम्हारों की इस मस्जिद का नाम ही दर्स वाली मस्जिद मशहूर हो गया, जो अभी तक इसी नाम से मशहूर है। एक मरतबा ख्वाजा फ़खरुद्दीन देहलवी अलैह रहमा की खिदमत में इस तरह तज़किरा हुआ कि शेखुल इस्लाम हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया रहमतुल्लाह अलैह का तसर्रुफ़ बाद अज़ विसाल इसी तरह आया है कि आपकी मर्ज़ी के बगैर कोई भी अहलुल्लाह मुल्तान में नहीं रह सकता था। हज़रत ख्वाजा देहलवी ने यह सुनकर सकूत फरमाया। दूसरे दिन आप हज़रत क़िबला आलम को हुक्म फरमाया कि आज की रात हज़रत गौसुल आलमीन तशरीफ़ लाए और मुल्तान शरीफ हमारे हवाले कर दिया है। आप हाफिज़ जमाल साहब को हुक्म फरमाएं कि मुल्तान जाकर हज़रत शेखुल इस्लाम के मज़ार शरीफ के सामने बैठकर बैयत किया करें। हज़रत हाफिज़ जमालुल्लाह मुल्तानी अलैह रहमा ने सबसे पहले मौलाना खुदाबख्श मुल्तानी अलैह रहमा को बैत फरमाया और रूहानी नेमतों से माला माल फरमाया। हज़रत जमालुल्लाह मुल्तानी की मुरीदी अख्तियार करने के बाद सलूक के मदारिज तय करने शुरू किए। बेहद रियाज़त व इबादत की रात दिन अल्लाह की याद में बसर करने लगे
مرشد سے صحبت کا غلبہ دن بدن بڑھتا چلا گیا۔ آہستہ آہستہ آپ روحانیت کے مرتبہ کمال کو پہنچ گئے۔ علم کی شہرت تو پہلے ہی تھی اور شیخ کامل کی صحبت سے آپ کو شہرت دوام مل گئی۔ عالم چشتی آلہ نے اعلان کیا کہ میرا جنازہ وہ پڑے سی جنہ کی نہیں نماز قضا نہیں کی تھی، سنتا بھی قضا نہیں کی تھی۔ خواجہ صاحب نے وہاں آکھا کہ میں آج تک قضا نہیں کی تھی، مائی نہیں تھی۔ اچھا شادی بھی کرنا صحیح، شادی بھی نہ صحیح نہیں کہنا ہے، مزید دباؤ توڑ پڑا چاہیے۔ قبلہ عالم کی خدمت اقدس میں ایک مرتبہ حافظ جمال اللہ علیہ رحمہ نے مہار شریف کا قصد کیا اور آپ کو بھی ساتھ لے لیا۔ ابھی مہار شریف نہ پہنچے تھے کہ قبلہ عالم دوستوں سے کہنے لگے، اس مرتبہ حافظ صاحب عجیب تحفہ لے کر آ رہے ہیں۔ صاحب نے سمجھا کہ ملتان کی کوئی سوغات ہوگی یا ملتان کی کوئی بنی ہوئی چیز ہوگی، لیکن حضور نے فرمایا نہیں، یہ تحفہ مولانا صاحب کی ذات خاص ہے جسے حافظ صاحب میرے لیے لا رہے ہیں۔ الغرض جب مولانا پہنچے اور زیارت سے مشرف ہوئے تو پہلی ہی صحبت میں منظور ہو گئے، اور بارہا حضرت قبلہ عالم صاحب اپنی زبان فیض ترجمان سے مولانا صاحب کے اوصاف بیان فرماتے اور ان کی فطری قابلیت استعداد اظہار فرماتے۔ دوستو، دین اسلام ایسے نہیں پھیلا۔ دین اسلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانے میں ان جیسی ہستیوں نے اپنا بہت سارا کردار ادا کیا۔ حضرت خواجہ خدا بخش رحمت اللہ علیہ کے علمی کمالات بہت سارے تھے۔ جذب اور سکر آپ کے حال پر اتنا غالب ہوا کہ آپ چلتے چلتے راستہ بھول جاتے تھے۔ ایک دن جناب حافظ صاحب نے ان کی یہ کیفیت حضرت قبلہ عالم کے گوش گزار کی، فرمایا ان کے تمام اوراد و وظائف معطل کرا دو، صرف تدریس کے کام پر معمور کرو جو ہر خاص و عام کے لیے بہرہ مند ہے۔ اس لیے مولانا صاحب اپنے بزرگوں کی ہدایت کے مطابق علوم ظاہری کی تدریس میں مشغول ہو گئے۔ آپ حضرت تفسیر، حدیث، فقہ، عقائد، علم، حدیث، صرف نحو، منطق و معانی، بدیع و بیان وغیرہ جملہ علوم متعارفہ کی تعلیم دیتے تھے اور لوگوں کی فیض رسانی میں مشغول رہے۔ آپ کے علمی کمالات کے چرچے خاص و عام میں پھیل گئے۔ شباب سے لے کر اخیر بڑھاپے تک لوگوں کو فائدہ پہنچانے، فیض دینے میں کوئی بھی کسر نہ چھوڑی۔ ان لوگوں کی تعداد بے شمار ہے جنہوں نے آپ کے مدرسہ سے فارغ ہو کر دستار فضیلت باندھی۔ عام طالب علم کا تو شمار ہی نہیں۔ آپ جود و کرم، فیض اتم کے ایک سمندر بے کنار تھے، جن کے علوم کے سیلاب سے ہزاروں پیاسیوں نے اپنی طلب اور شوق کی پیاس بجھائی۔ ان کے دل کا ایک قطرہ در نیاب تھا۔ ضعیف بدنی کے باعث جب آپ میں درس و تدریس کی طاقت نہ رہی تو اوراد و وظائف سے وقت بچا کر اپنی مشہور تصنیف توفیقیہ کے لکھنے میں مصروف رہتے۔ یہ وہ کتاب ہے جس میں شریعت کے احکام، طریقت کے آداب، حقیقت اور معرفت کے اسرا بیان کیے گئے ہیں۔ بتایا جاتا ہے جب حضرت قبلہ عالم کا وصال ہوا اور جنازہ تیار ہو گیا تو صلاح زمانہ نے یہ رائے پیش کی کہ امامت وہی کرے جس سے ساری عمر کوئی مستحج ترک نہ ہوا ہو۔ کسی کو اپنے تئیں پر بھروسہ نہ تھا۔ آپ ہی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس شرف کے حامل تھے اور حضرت قبلہ عالم کی نماز جنازہ کی امامت کا شرف آپ کو ہی حاصل ہوا۔
حضرت خواجہ خدا بخش رحمتullah علیہ کا وصال بروز جمعرات یکم صفر المظفر 1250 ہجری بامطابق جون 1834 کو ہوا۔ آپ کا مزار شریف خیرپور ٹامے والی ضلع بھاولپور میں واقع ہے۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو میں نے چل کر حضرت خواجہ خدا بخش رحمتullah علیہ کی دربار پر خیرپور ٹامے والی بنا کر آپ کو دکھائی۔ یہ میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی پلیز کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، ملیں گے ایک نئی معلوماتی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ چل رہا ہے مجھے بھی رہی ہے، میرا کام چل رہا ہے